वेलकम टू रील वेंडेंस टीवी। चारों तरफ खामोशी है। दूर तक फैला हुआ सुनहरा सहरा जिस पर चांदनी अपनी मध्यम रोशनी बखेर रही है। हुआ के झूम के रेत के जर्रों को ऐसे उड़ा रहे हैं जैसे सदियों पुराने राज दोबारा जिंदा होना चाहते हो। इस वीरान सहरा के दरमियान एक ऐसा मकाम मौजूद है जहां वक्त जैसे रुक गया हो, जहां टूटी हुई दीवारें आज भी किसी कदीम कहानी की गवाही देती है, जहां खामोश पत्थर भी बोलते महसूस होते हैं। ये है खारान कला। बलूचिस्तान के वसीओ अरीज सहरा में कायम यह कला सिर्फ ईंटों और पत्थरों का ढांचा नहीं, बल्कि ये एक ऐसी दास्तान है जिसमें ताकत, जंग, बादशाहत, सकाफत, तन्हाई और वक्त के बेरहम सफर की कहानी छपी हुई है। लेकिन सवाल ये है, आखिर इस किले को किसने बनाया? ये सहरा के दरमियान क्यों तामीर किया गया? क्या यहाँ कभी ऐसी जंगें हुईं जिन्होंने तारीख का रुख बदल दिया? और क्या वाकई उन खामोश दीवारों के पीछे कोई ऐसी कहानी छपी है जिसे वक्त ने हमसे छुपा लिया? आज की इस वीडियो में हम सफर करेंगे बलूचिस्तान के इस पुरअसरार खित्ते की तरफ, जहां रेत के तूफानों के दरमियान एक कदीम कला आज भी अपनी अजमत की आखिरी निशानी बनकर खड़ा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, एक ऐसी सरजमीन जहां पहाड़, सहरा, साहिल और कदीम तहजीबें एक साथ नजर आती है। ये खित्ता हजारों साल से इंसानी तहजीबों का मरकज रहा है। यहाँ के पहाड़ों ने कदीम इंसानों के कदमों के निशान महफूज किए। यहाँ के रास्तों से काफिले गुजरते रहे। यहाँ के सहराओं ने बादशाहों के लश्कर देखे और यहाँ के किलों ने वक्त के कई अदवार को अपनी आंखों से गुजरते देखा। बलूचिस्तान में मौजूद किले सिर्फ दिफाई इमारतें नहीं थे, बल्कि ये ताकत की अलामत, हुक्मरानी का मरकज और मकामी सकाफत के मुहाफिज भी थे। उन्हीं तारीखी वर्षों में से एक नाम है खारान कला। खारान बलूचिस्तान का एक जिला है, लेकिन माजी में ये एक अहम रियासत हुआ करती थी। खारान की सरजमीन हमेशा से अपनी मुनफरिद जुग्राफियाई हैसियत की वजह से अहम रही। ये इलाका ईरान, अफगानिस्तान और बलूचिस्तान के दरमियान राब्ते का रास्ता भी रहा, जिसकी वजह से यहाँ के हुक्मरानों को हमेशा सियासी और दिफाई चैलेंजेस का सामना रहा। सहरा की सख्त जिंदगी, महदूद वसाइल और दूर दराज इलाकों के बावजूद यहाँ के लोगों ने अपनी अलग शनाख्त कायम रखी। खारान के हुक्मरानों ने अपनी हुकूमत को महफूज रखने के लिए मुख्तलिफ मकामात पर किले तामीर करवाए। यह किले सिर्फ दुश्मनों से बचाव के लिए नहीं थे, बल्कि ये हुक्मरानों की ताकत और वकार का इजहार भी थे। उन्हीं किलों में खारान किला एक खास मकाम रखता है। जब हम किसी कदीम किले को देखते हैं तो अक्सर हमारे जहन में सवाल आता है, आखिर उन लोगों ने बगैर जदीद मशीनों के इतनी मजबूत इमारतें कैसे बनाई? खारान किला भी इसी हैरत का एक नमूना है। इसकी तामीर में मकामी मवाद इस्तेमाल किया गया, जिसमें पत्थर, मिट्टी और दीगर रिवायती तामीराती अनासिर शामिल थे। किले की मोटी दीवारें इस दौर की दिफाई ज़रूरियात को जाहिर करती हैं। ऊंची दीवारें, निगरानी के लिए मखसूस मकामात और मजबूत दरवाजे, ये सब इस बात की निशानदेही करते हैं कि यह किला सिर्फ रहाइश के लिए नहीं, बल्कि दिफाई मकसद के लिए भी बनाया गया था। सहरा में मौजूद किले की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि दौर से आने वाले दुश्मनों पर नजर रखी जा सकती थी। रेत के मैदानों में कई मील दूर तक देखने की सलाहियत किसी भी हुक्मरान के लिए बहुत अहम थी। मकामी लोगों में आज भी इस किले से मुताल्लिक मुख्तलिफ रवायात सुनने को मिलती है। कुछ लोग कहते हैं कि रात के वक्त यहाँ की खामोशी अजीब एहसास पैदा करती है। कुछ रवायात में जिक्र मिलता है कि पुराने ज़माने में किले के अंदर खुफिया रास्ते मौजूद थे जिन्हें मुश्किल वक्त में इस्तेमाल किया जाता था। अगरचे इन रवायात की मुकम्मल तारीखी तस्दीक मुश्किल है, लेकिन कदीम किलों के बारे में ऐसी कहानियां दुनिया भर में आम रही है, क्योंकि हर पुरानी इमारत अपने अंदर कुछ ना कुछ राज ज़रूर रखती है, और शायद यही राज इंसान को सदियों पुरानी इमारतों की तरफ खींचते हैं। माजी में बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कबायली तनाज़ात, सियासी तब्दीलियाँ और ताकत की कशमकश जारी रही। ऐसे दौर में किले हुक्मरानों के लिए सबसे अहम मराकिज़ होते थे। यहाँ फैसले किए जाते, यहाँ मेहमानों का इस्तकबाल होता, यहाँ हुक्मरान अपने सिपाहियों के साथ मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी करते। खारान किला भी ऐसे ही एक दौर का खामोश गवाह है। इसने हुक्मरानों के उरूज को देखा, सियासी तब्दीलियों को महसूस किया और फिर वक्त के साथ बदलती दुनिया को भी देखा। लेकिन हर अजीम इमारत की तरह खारान किले की कहानी सिर्फ तामीर और ताकत की नहीं,
اصل کہانی شروع ہوتی ہے اس وقت سے جب سلطنتیں بدلنے لگے، جب نئے دور کا آغاز ہوا اور جب ایک آباد قلعہ آہستہ آہستہ خاموشی کی طرف بڑھنے لگا۔ آخر ایسا کیا ہوا کہ ایک وقت میں طاقت کی علامت سمجھا جانے والا یہ قلعہ آج تاریخ کا ایک خاموش باب بن گیا۔ اگر یہ دیواریں بول سکتیں تو شاید ہمیں بتاتیں کہ انہوں نے کتنے بادشاہوں کو آتے جاتے دیکھا، کتنی خوشیوں کے جشن دیکھے، کتنے خوفناک لمحات برداشت کیے، اور کتنے ایسے راز اپنے اندر دفن کر لیے جن کا ذکر آج صرف کہانیوں میں باقی ہے۔ خاران قلعہ صرف ایک عمارت نہیں تھا، یہ ایک پورے دور کی پہچان تھا۔ خاران کی تاریخ میں مختلف قبائلی خاندانوں اور حکمرانوں کا کردار اہم رہا ہے۔ یہ خطہ روایتی بلوچ قبائلی نظام کے تحت چلتا رہا، جہاں سردار اور حکمران اپنی طاقت، اتحاد اور سیاسی حکمت عملی کے ذریعے علاقے کا نظم و نسق سنبھالتے تھے۔ ایسے دور میں ایک قلعہ حکمران کے لیے صرف گھر نہیں ہوتا تھا، قلعہ دراصل 3 چیزوں کی علامت ہوتا تھا: طاقت، تحفظ اور اقتدار۔ جس حکمران کے پاس مضبوط قلعہ ہوتا، اس کی حیثیت زیادہ مضبوط سمجھی جاتی۔ خاران قلعہ بھی اسی سوچ کا نتیجہ تھا۔ اس کی دیواریں یہ پیغام دیتی تھیں کہ یہاں ایک منظم حکومت موجود ہے جو اپنی سرزمین اور لوگوں کے تحفظ کے لیے تیار ہے۔ آج جب ہم نقشے پر خاران کو دیکھتے ہیں تو شاید اندازہ نہ ہو کہ ماضی میں یہاں زندگی کتنی مشکل تھی۔ یہ علاقہ سخت موسموں، پانی کی کمی اور طویل صحرائی راستوں کی وجہ سے ہمیشہ ایک چیلنج رہا، لیکن یہی مشکلات یہاں کے لوگوں کی طاقت بھی بنے۔ خاران کے باشندوں نے صدیوں تک اس ماحول کے ساتھ خود کو ڈھالا۔ انہوں نے محدود وسائل میں زندگی گزاری، اپنی روایات کو محفوظ رکھا اور اپنی شناخت کو قائم رکھا۔ قلعے کے اندر رہنے والے لوگ صرف سپاہی یا حکمران نہیں تھے، بلکہ کاریگر، خادم، تاجر اور عام خاندان بھی ہوتے تھے۔ یہ قلعہ ایک چھوٹی سی دنیا کی طرح تھا جہاں روزمرہ زندگی اپنے انداز میں چلتی تھی۔ ذرا تصور کریں، صدیوں پہلے کا ایک دن، صبح سورج کی پہلی کرنیں صحرا پر پڑتی ہیں، قلعے کے دروازے کھلتے ہیں، سپاہی نگرانی شروع کرتے ہیں۔ اندر کے سہ میں لوگ اپنے کاموں میں مصروف ہیں، کہیں گھوڑوں کی آوازیں آ رہی ہیں، کہیں ہتھیاروں کی تیاری ہو رہی ہے، کہیں حکمران اپنے مشیروں کے ساتھ اہم معاملات پر گفتگو کر رہا ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب ہر قلعہ ایک زندہ مرکز ہوا کرتا تھا۔ 19ویں اور 20ویں صدی میں صغیر کی سیاست تیزی سے بدل رہی تھی۔ برطانوی سلطنت نے بلوچستان کے علاقوں میں اپنا اثر بڑھانا شروع کیا۔ اس دور میں بلوچستان کی ریاستوں کے ساتھ مختلف معاہدے ہوئے جنہوں نے مقامی حکمرانوں کے اختیارات اور سیاسی نظام کو متاثر کیا۔ خاران بھی اس بدلتے ہوئے سیاسی منظرنامے کا حصہ بنا۔ جہاں پہلے مقامی طاقتیں اپنے فیصلے خود کرتی تھیں، اب انہیں ایک بڑی سیاسی طاقت کے ساتھ تعلقات قائم رکھنے پڑے۔ یہ تبدیلی صرف سیاست تک محدود نہیں تھی، اس نے معاشرت، تجارت اور حکمرانی کے انداز کو بھی متاثر کیا۔ وقت کے ساتھ جنگوں کا انداز تبدیل ہونے لگا، نئی ٹیکنالوجی آنے لگی، نئے انتظامی نظام قائم ہونے لگے، اور پرانے قلعوں کی اہمیت کم ہونے لگی۔ جو قلعے کبھی دفاعی مرکز ہوا کرتے تھے، وہ آہستہ آہستہ تاریخی یادگاریں بننے لگے۔ خاران قلعہ بھی اسی سفر سے گزرا۔ ایک وقت تھا جب یہاں فیصلے ہوتے تھے، اور پھر ایک وقت آیا جب یہ صرف ماضی کی نشانی بن کر رہ گیا۔ ہر قدیم قلعے کی طرح خاران قلعے کے بارے میں بھی کئی مقامی روایات مشہور ہیں۔ کچھ لوگ پرانے زمانے کے خفیہ راستوں کا ذکر کرتے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ قلعے کے کچھ حصوں میں ماضی کے حکمرانوں کے خزانے چھپے ہونے کی کہانیاں مشہور تھیں، لیکن تاریخ اور افسانے کے درمیان فرق ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ کچھ کہانیاں وقت کے ساتھ لوگوں کے تخیل کا حصہ بن گئی ہوں، مگر ایک حقیقت ضرور ہے کہ ایسے مقامات انسان کے اندر تجسس ضرور پیدا کرتے ہیں، کیونکہ جب ہم کسی صدیوں پرانی دیوار کو چھوتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ شاید اس پتھر نے کوئی ایسی کہانی دیکھی ہے جو ہم کبھی نہیں جان سکتے۔ خاران قلعہ صرف سیاسی تاریخ نہیں بلکہ بلوچ ثقافت کا بھی حصہ ہے۔ بلوچ معاشرہ اپنی مہمان نوازی، بہادری، روایات اور عزت کے اصولوں کے لیے مشہور رہا ہے۔ قلعے بھی اسی ثقافتی نظام کا حصہ تھے۔ یہاں آنے والے مہمانوں کا استقبال کیا جاتا، قبائلی معاملات پر گفتگو ہوتی اور اہم فیصلے کیے جاتے۔ یہ جگہ صرف اینٹوں کی دیواریں نہیں بلکہ ایک تہذیب کی تصویر تھی۔
लेकिन वक्त कभी एक जैसा नहीं रहता। वो कले जो कभी ताकत के मरकज थे आहिस्ता आहिस्ता खामोश हो जाते हैं। बादशाह बदल जाते हैं, हुकूमतें बदल जाती हैं, नक्शे बदल जाते हैं, लेकिन पुरानी इमारतें खामोश खड़ी रहती हैं। खारान कला भी आज इसी खामोशी का शिकार है। इसकी दीवारों पर वक्त के निशान मौजूद हैं। कुछ हिस्से कमजोर हुए, कुछ निशान मिट गए, लेकिन इसकी तारीखी अहमियत आज भी बाकी है। सोचिए, एक ऐसी जगह जहां कभी कदमों की आवाजें गूंजती थीं, जहां कभी फैसले किए जाते थे, जहां कभी मुस्तकबिल के मंसूबे बनते थे। आज वहां सिर्फ हुआ चलती है। लेकिन शायद यही तारीख की खूबसूरती है कि इंसान चला जाता है, सल्तनतें खत्म हो जाती हैं, मगर पत्थर अपनी कहानी सुनाते रहते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।